with the name of Allah Almighty, Hedda Gabler. Act 4, last act. 10 पेज टर्न करें या 20 पेज टर्न करें. डबल. This is lecturer M.K. Bhutta, your host. Hedda का डायलॉग. Oh, I don't mean him, I mean me. इससे पहले हैडा ने ब्रैक को कहा था कि जब आयलट ने अपने आप को शूट किया है तो एक किस्म का रिलीफ महसूस होता है. ब्रैक ने कहा, हाँ, आयलट ने रिलीफ गेन कर लिया, उसको रिलीज मिल गया, छुटकारा मिल गया. हैडा ने कहा अब, ओह आई डोंट मीन हिम, मेरा मतलब वो नहीं था, I mean me, मुझे रिलीफ मिला है. The release of knowing that someone can do something really brave. इस चीज़ की आसानी मेरे मन में पैदा हुई कि कोई शख्स वाकई बहादुरी के साथ कोई चीज़ कर सकता है. आयलर लोबोग ने बहादुरी का कारनामा सर अंजाम दिया. इससे मेरे मन को बहुत आसानी मिली, मेरा मन आसान हो गया. समथिंग ब्यूटीफुल, उसने कोई चीज़ आला दर्जे की है, खूबसूरत की है, सुसाइड की है, वो भी अपने दिल में गोली मारकर. ब्रैक स्माइल्स, मुस्कुराता, माय डियर मिसेस हेडा, हाँ मेरी डियर मिसेस हेडा. ओह आई नो व्हाट यू आर गोइंग टू से, हाँ मुझे पता है कि तुम क्या कहने जा रहे हो, तुम क्या कहना चाहते हो. यू आर आ बोरयुआ इसे कहते हैं, बोर्जियस भी कहते हैं, बोरयुआ भी कहते हैं. बोर्जियस, हाँ तुम मार्क्सिस्ट नज़रिए के हामिल आदमी हो, तुम सोशलिस्ट नज़रिए के हामिल आदमी हो, तुम आम चीज़ों को सोचते हो, आम नज़रियात रखते हो, आम लोगों की बातें करते हो, आमियाना गुफ्तगू करते हो. एट हार्ट, हाँ मैं जानती हूँ, दिल में तुम एक आम इंसान की कदर करते हो. ट्रू, जस्ट लाइक, जैसा कि ये वेल. ब्रैक looks at her, उसकी तरफ देखता है. आयलर लोबोग has meant more to you. आयलर लोबोग तुम्हारे बारे में ज़्यादा कुछ रखता था, मोहब्बत. Then you are willing to admit to yourself, जितनी कि उससे कहीं ज़्यादा वो मोहब्बत रखता था जितनी कि तुम उसके हवाले से एडमिट करती थी. तुम उसके हवाले से थोड़ी मोहब्बत एडमिट करती थी, लेकिन वो शख्स तुम्हारे बारे में कुछ ज़्यादा ही मोहब्बत रखता था, यानी कि तुम्हारे दरमियान अफेयर था. और एम आई रॉन्ग, क्या मैं गलत हूँ हेडा? आई एम नॉट आंसरिंग क्वेश्चंस लाइक दैट फ्रॉम यू. तुम मुझसे इस तरह के सवाल पूछो, मैं उसके जवाबात नहीं दूंगी. आई ओनली नो दैट आयलर लोबोग हैज़ हैड द करेज टू लिव. मैं सिर्फ इतना जानती हूँ, आयलर लोबोग के अंदर जुर्रत थी कि वो रहे अकॉर्डिंग टू हिज ओन प्रिंसिपल्स, अपने असूलों के मुताबिक रहे. आयलर लोबोग ने अपने असूलों, अपनी रूह, अपनी करेज की बेस पर ये एक्ट किया है, तो मुझे खुशी हुई इस बात की. एंड नाउ एट लास्ट ही हैज़ डन समथिंग बिग. आखिरकार अपने ऊपर खुद कंट्रोल रखते हुए, अपनी करेज पर बिलीव करते हुए उसने कोई बड़ा काम कर दिखाया है, अपने आप को गोली मार दी. समथिंग ब्यूटीफुल, कोई चीज़ उसने आला दर्जे की, खूबसूरत की. टू हैव द करेज एंड अ विल टू राइज फ्राम द फीस्ट ऑफ लाइफ सो अर्ली. टू हैव द करेज, उसके अंदर जुर्रत हुई, एंड द विल टू राइज फ्राम द फीस्ट ऑफ लाइफ सो अर्ली. और क्या करेज थी उसके अंदर? उसने ख्वाहिश की, एंड अ विल, और उसके अंदर एक ख्वाहिश थी, टू राइज फ्राम द फीस्ट ऑफ लाइफ, कि वो ज़िंदगी की खुशियों से सो अर्ली, बहुत पहले ही मावरा हो गया. उसने ज़िंदगी के खाने को, खुशियों को, ग़िज़ा को, ज़िंदगी की रंगीनियों को पहले ही छोड़ दिया. ये बड़ापन है. कोई शख्स ज़िंदगी की सारी खुशियाँ, ज़िंदगी की सारी रौनकें पड़ी हुई हों, उसको छोड़कर पहले ही चला जाए, ये बड़ापन है. जिस तरह शकीब जलाली ने किया था, उसने कहा था जो रास्ता आम हो जाए वो रास्ता छोड़ देते हैं, और ट्रेन के आगे ठहर कर उसने खुदकुशी कर ली थी. पाकिस्तानी पोइट था. ब्रैक,
It distresses me deeply. مجھے اس چیز کی بہت زیادہ مایوسی ہو رہی ہے، دکھ ہو رہا ہے مسز ہیڈا. But I am afraid I must rob you. لیکن مجھے خوف ہے، مجھے لازمی تمہیں چھٹکارا دینا چاہیے. Of that charming illusion. اس خوشگوار دھوکے سے. تم نے اپنے آپ کو جو خوشگوار دھوکے میں رکھا ہوا ہے، الوژن میں رکھا ہوا ہے، تم نے اپنے آپ کو جو خوشگوار خواب دکھایا ہوا ہے کہ آلرڈ لوبوگ نے بہت خوبصورتی سے اپنے آپ کو دل کے اندر شوٹ کر دیا. میں تمہیں اس دھوکے سے باہر نکالنا چاہتا ہوں. روب یو، تم سے چھین لینا چاہتا ہوں. کیا؟ الوژن، یہ دھوکہ دہی والا خواب. الوژن، میرا جھوٹا خواب. Back. You wouldn't have been allowed to keep it for long anyway. تم اس خواب کو زیادہ دیر تک اپنے پاس نہیں رکھ سکتی. بہرحال. ہیڈا. What do you mean? کیا مطلب ہے تمہارا؟ He had not shoot himself on purpose. اس نے اپنی مرضی سے اپنے آپ کو گولی نہیں ماری. پہلی بات کہ اس نے اپنی مرضی سے خودکشی نہیں کی. اس نے اپنے آپ کو پرپز، اپنے مقصد کے لیے اپنی مرضی کے مطابق نہیں مارا. ناٹ آن پرپز، اپنے مقصد کے لیے نہیں مارا. نو، اٹ ڈڈ ناٹ ہیپن کوائٹ دی وے آئی ٹولڈ یو. یہ بالکل حادثہ ویسے پیش نہیں آیا جس طرح کہ میں نے تمام محفل کے سامنے تمہیں بتایا کہ آلرڈ لوبوگ نے اپنے بریسٹ کے اندر گولی اتار دی. ایسا معاملہ نہیں ہے، معاملہ کچھ اور ہے. Have you been hiding something? What is it? کیا تم کوئی چیز چھپا رہے ہو؟ کیا ہے یہ؟ In order to spare poor Mrs. Elsted's feelings. میں نے بیچاری ایلسٹیڈس کی فیلنگز کو ڈیمیج ہونے سے بچانے کے لیے میں نے اپنے آپ کو I permitted myself. میں نے اپنے آپ کو موقع دیا. 1 or 2 small equivocations. اپنے آپ کو موقع دیا کہ میں 1 یا 2 چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں کر دوں واقعے میں. آلرڈ لوبوگ نے اپنے آپ کو خود سے نہیں مارا تھا، اس نے خودکشی نہیں کی تھی، اس نے اپنے سینے میں خود پسٹل سے گولی نہیں اتاری تھی. یہ حقیقت ہے. لیکن آلرڈ لوبوگ نے محض یہ بات اس لیے کی کہ جج بریک نے تمام لوگوں کو اس لیے یہ بات کی کہ آلرڈ لوبوگ نے بہادری کے ساتھ، خوبصورتی کے ساتھ اپنے دل میں گولی چلا دی، اس لیے تاکہ ایلسٹیڈ یہ سوچے کہ واقعی وہ بریو آدمی تھا، میرا کسی اچھے آدمی کے ساتھ تعلق تھا، کوئی قداور شخص تھا. اب یہاں ہیڈا کو بتا رہا ہے بریک حقیقت. واٹ؟ کیا؟ بریک. To begin with, he is already dead. اگر میں آغاز سے بات کروں تو وہ پہلی بات ہے ہاسپٹل میں مر نہیں رہا، وہ مر چکا ہے. He died at the hospital. وہ ہاسپٹل میں مرا. Yes, without regaining consciousness. ہوش میں آئے بغیر وہ ہاسپٹل میں مر گیا تھا. What else haven't you told us? اس کے علاوہ کیا چیز ہے haven't you جو تم نے ہمیں بتائی نہیں. The incident didn't take place at his lodgings. یہ واقعہ اس کے اپنے گھر میں رونما نہیں ہوا، درپیش نہیں آیا. ہیڈا. Well, that's utterly unimportant. ہاں، اس سے کیا فرق پڑتا ہے کہیں بھی واقعہ پیش آیا ہو. بریک. Not utterly. مکمل طور پر نہیں. The fact is, you see, that Arnold Lobog was found shot in Mademoiselle Daniel's boudoir. حقیقت یہ ہے کہ آرنلڈ لوبوگ وہ گولی کھائے ہوئے پایا گیا میڈم موزیل ڈینیل کے بیڈ روم میں. بوڈار کا مطلب ہوتا ہے بیڈ روم، عورت کا بیڈ روم. تو وہ میڈم موزیل کے کوٹھے پر، اس طویف کے کوٹھے پر، اس کے بیڈ روم میں پایا گیا تھا. کون؟ آرنلڈ لوبوگ. یہ بہت بڑی بے عزتی کی بات ہے کہ ایک بہت بڑا رائٹر کی ڈیتھ کہاں پر ہوئی؟ ایک طویف کے کوٹھے میں ہو گئی. ہیڈا کے لیے یہ خوفناک بات ہے. آلموسٹ جمپس اپ.
تقریباً وہ اچھل پڑتی ہے. بٹ انسٹیڈ سنکس بیک ان ہر چیئر. لیکن اپنی کرسی کے اندر پھر گر جاتی ہے. دیٹس امپاسبل. ناممکن ہے یہ. ہی کانٹ ہیو بین دیئر ٹوڈے. اس دن وہ وہاں پر نہیں ہو سکتا. آج کے دن وہ وہاں پر نہیں ہو سکتا تھا. رات وہ وہاں پر تھا. آج تو وہ وہاں پر نہیں تھا 3-4 بجے کے درمیان. بریک. ہی واز دیئر دس آفٹرنون. اس آفٹرنون میں وہ وہیں پر تھا. ہی وینٹ ٹو آسک فار سم تھنگ. وہ وہاں پر کچھ کہنے کے لیے گیا تھا. ہی کلیمڈ دے ہیڈ ٹیکن فرام ہم. اور وہ کلیم کرنے گیا تھا کہ اس کی کچھ چیزیں وہاں پر چرائی گئی ہیں. ٹاکڈ سم کریزی نان سینس اباؤٹ اے چائلڈ. اور وہاں پر بے وقوفوں کی طرح کوئی بیہودہ چیز کہتا رہا کسی بچے کے بارے میں. وچ ہیڈ گاٹ لاسٹ. کسی بچے کے بارے میں جو بچہ کھو گیا تھا. وہ وہاں پر بے وقوفوں کی طرح پاگلوں کی طرح نان سینس بکتا رہا کہ میرا بچہ تھا یہاں پر جو کھو گیا ہے میرا بچہ. ہیڈا. او دیٹ واز دا ریزن. اچھا تو پھر وجہ یہ تھی. ریزن یہ تھی کہ وہ بچے کے لیے وہاں گیا. مینوسکرپٹ کے لیے وہاں گیا. بریک. I thought at first he might have been referring to his manuscript. پہلے تو مجھے یہ پتا چلا کہ شاید وہ اپنے مینوسکرپٹ کے لیے وہاں پر گیا ہے. But I fear he destroyed that. لیکن مجھے خوف ہے کہ اس نے تو خود ہی اپنا مینوسکرپٹ توڑ پھاڑ دیا تھا himself. So he must have meant his pocket book, I suppose. تو میرا خیال ہے وہاں پر اس کا مقصد اس کا بٹوا تھا. وائلٹ تھا کہ اس کا بٹوا جو وہاں پر کھویا تھا وہ اسے مانگنے کے لیے گیا تھا. Yes, I suppose so. میرا خیال بھی یہی ہے. So they found him there. تو پھر کیا لوگوں نے اس کو میڈم موزیل کے ہاں مردہ پایا. Found him there. میڈم موزیل کے گھر میں کیا اسے مردہ پایا لوگوں نے. Yes, there. With a discharged pistol in his breast pocket. اس کے فرنٹ پاکٹ کے اندر جیب کے اندر پسٹل چلا ہوا پسٹل بھی تھا. یعنی کہ وہ جب وہاں پر لڑ رہا تھا شاید اس وقت اس کی جیب کے اندر پسٹل تھا وہ چل گیا. The shot had wounded him mortally. اور پھر گولی اس قدر شدید تھی کہ اس نے اس کو mortally اس کو ہلاکت خیز حد تک زخم دے دیا. Yes, in the breast. ہیڈا پھر بھی اکتفا کرتے ہیں کہ ہاں گولی لگی تو بریسٹ میں ہے نا. No, in the stomach. گولی پیٹ میں لگی ہے. The lower part. یا اس کے دنی سے نیچے اس کے سیکسول آرگن کی طرف گولی وہاں پر لگی ہے. گھٹیا جگہ پر گولی ماری ہے اس نے اپنے آپ کو یا لگی ہے اسے. ہیڈا looks at him with an expression of repulsion. اور وہ جج بریک کو دیکھتی ہے نفرت انگیز ایکسپریشن کے ساتھ. ریپلشن نفرت انگیز ایکسپریشن انداز سے. That too. یہ بھی. Oh, why does everything I touch become mean and ludicrous. اہم سینٹنس ہے. کیوں جس چیز کو میں چھوتی ہوں وہ گھٹیا اور مضحکہ خیز بن جاتی ہے. ludicrous مضحکہ خیز. گھٹیا مین کا مطلب ہی ادنے درجے کی. گھٹیا جس چیز کو میں چھوتی ہوں آخر وہ گھٹیا اور ادنی کیوں بن جاتی ہے. لو بوگ نے آخر ادنا اور گھٹیا کام کیوں کیا ہے. لڑائی کے اندر مارا گیا. خود کو شوٹ کیوں نہیں کیا اس نے. اگر خود کو شوٹ کیا تو لوور پارٹ میں کیوں کیا. اٹس لائک اے کرس. یہ ایک لعنت کی طرح ہے. دیر از سم تھنگ ایلس مسز ایڈا. مسز ایڈا کوئی اور بات بھی ہے جو میں نے کہنی ہے. اٹس ریدر ڈس ایگریبل ٹو. شاید تم اس سے ایگری نہ کرو. واٹ کیا. دا پسٹل ہے ایڈ آن ہم. جو پسٹل اس کی جیب میں تھا وہ. یس واٹ اباؤٹ اٹ. کیا بات ہے اس پسٹل کے بارے میں. ہی مسٹ ہیو اسٹولن اٹ. میرے خیال میں وہ پسٹل اس نے چوری کیا تھا. جمپس اپ اچھل پڑتی ہے. راز باہر آ گیا. اسٹولن اٹ چوری کیا. دیٹ ازنٹ ٹرو. نہیں یہ سچ نہیں ہے. ہی ڈیڈ ناٹ. وہ چوری نہیں کر سکتا. اٹس دا اونلی ایکسپلینیشن. یہ واحد ایکسپلینیشن ہے. اگر اس پسٹل کے معاملے کو سالو کرنا ہے تو ہیڈا میں تمہیں پہلے سے بتا رہا ہوں کہ یہیں محض جواب بنتا ہے ایکسپلینیشن ہے اس پسٹل کی کہ وہ پسٹل
बस चोरी हुआ है. He must have stolen it. उसने ये पिस्टल लाजमी तौर पर चोरी किया है. चुप चुप चुप. Tasman and Mrs. Elstead have got up from the table. Tasman and Elstead वो टेबल से उठते हैं. In the rear room से and come into the drawing room, और ड्राइंग रूम में आते हैं जहाँ पर हैडा और जज ब्रैग बातें कर रहे हैं. Tasman, his hands full of papers. Tasman के हाथ पेपर से उलझे हुए. हैडा, I can't see properly under that lamp. मैं पीछे कमरे में मौजूद लैंप की रोशनी में प्रॉपरली देख नहीं पा रहा. डू यू थिंक, क्या तुम ये सोचती हो? आई एम थिंकिंग, मैं सोच रही हूँ. Tasman, do you think we could possibly use your writing table for a little? क्या तुम सोचती हो कि मैं तुम्हारा ये राइटिंग टेबल थोड़ी देर के लिए इस्तेमाल कर लूँ जो ड्राइंग रूम में पीछे की तरफ है? What? क्या कहती हो? Hedda, yes, of course. हाँ, कर सकते हो. Quickly. No, wait, let me tidy up first. नहीं, ज़रा इंतज़ार करो, मैं इधर छोटी छोटी चीज़ें हटा लूँ यहाँ से. Oh, don't you trouble about that. हाँ, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है. There's plenty of room. यहाँ पर कमरे में बहुत सारे स्पेस बाकी है, जगह है, तो तुम्हें ये छोटी छोटी चीज़ें उठाने की ज़रूरत नहीं है. No, let me tidy it up first. मुझे ज़रा इसे सेट करने दो टेबल को. I'll take these in and put them on the piano. मैं ये चीज़ें यहाँ से ले जाऊँगी और पियानो के ऊपर जाके रख देती हूँ. Here, यहाँ. She pulls an object. वो एक चीज़ वहाँ से उठाती है. Covered with sheets of music. जिसके ऊपर म्यूज़िक की शीट्स हैं, यानी कि म्यूज़िक लिखे हुए अंदाज में है, नोट्स लिखे हुए अंदाज में है म्यूज़िक की. उसी को देख देख कर फिर बटन प्रेस किए जाते हैं म्यूज़िक के. बहरें होती हैं ये. तो शीट्स जिसके ऊपर म्यूज़िक लिखी हुई है वो उठाती है. आउट फ्रॉम अंडर द बुक केस. वो बुक केस से कोई चीज़ निकालती है, अलमारी में से. पुट सम मोर शीट्स ऑन टॉप एंड कैरीज. अपने हाथों पर कुछ और शीट्स रखती है और उठाती है. ऑल इन टू द रेयर रूम. ले जाती है पिछले कमरे की तरफ. अवे टू द लेफ्ट साइड से. Tasman puts his papers on the writing table. Tasman अपने कागज सारे राइटिंग टेबल पर रख देता है. अथॉरिटी बदल रही है. And moves the lamp over from the corner table. और लैंप को ले जाता है कॉर्नर टेबल के ऊपर जाके खड़ा कर देता है. He and Mrs. Elstead sit. दोनों लोग बैठ जाते हैं. Down and begin working again. ठिया के साथ अब Tasman बैठकर काम शुरू करता है. हैडा comes back. हैडा वापस आती है. Behind Mrs. Elstead chair. Mrs. Elstead की कुर्सी के पीछे ठहरती है. Ruffles her hair gently. उसके बालों में उंगलियां फेरती है आराम आराम से, क्योंकि उसके बाल जरखेज घने हैं. Well, my pretty Thea. हाँ तो मेरी प्यारी ठिया. And how is work progressing? काम कैसा जा रहा है? On Allard Lobog's memorial. Allard Lobog की मेमोरी में, उसकी याद में लिखा जाने वाला काम कहाँ तक पहुँचा? Mrs. Elstead looks up at her dejectedly. वो मायूस कुन अंदाज में देखती है हैडा को. Oh, it's going to be terribly difficult to get these into any order. Oh, it's going to be terribly difficult. बहुत मुश्किल है ये काम. To get these, कि इन चीज़ों को into any order, किसी तरतीब में लाना, इन नोट्स को तरतीब में लाना बहुत मुश्किल है. Tasman, we have got to do it. हम ये आखिर कर लेंगे. We must, हम लाजमी कर देंगे. After all, putting other people's papers, दूसरे लोगों के लिखे हुए कागज़ों को इनटू ऑर्डर तरतीब में लाना इज़ रादर माय स्पेशलिटी. यही तो मेरी महारत है. व्हाट, क्या कहते हो? मैं इस तरह का राइटर हूँ कि दूसरों की लिखी हुई चीज़ों को तरतीब दे देता हूँ. हैडा गोज़ ओवर टू द स्टोव. हैडा जाती है स्टोव के पास ताकि वहाँ से उसके अंदर जज्बात ऊद कर आएँ. वहाँ पर उसके जज्बात, उसकी जेलसी,
بڑھتی ہے اینڈ سٹس آن ون آف دا فٹ اسٹولز، فٹ اسٹول پر بیٹھ جاتی ہے. بریک اسٹینڈز اوور ہر، بریک اس کے سر پر سوار ٹھہرا رہتا ہے. لیننگ اگینسٹ دا آرم چیئر، اتھارٹی چیئر کے ساتھ ہی وہ نیچے کی طرف جھکتا ہے. ہیڈا وسپرس، ہیڈا سرگوشی کرتی ہے. وٹ واز دیٹ یو آر سیئنگ اباؤٹ دا پسٹلس؟ کیا کہہ رہے تھے تم پسٹلس کے بارے میں؟ بریک سافٹلی، ایسا سے. I said he must have stolen it. میں نے کہا کہ لوبوگ نے لازمی وہ پسٹل جو ہے چرایا ہوگا. Why do you think that؟ تم ایسا کیوں سوچتے ہو کہ اس نے چرایا ہوگا؟ Because any other explanation is unthinkable. کیونکہ پسٹل کے معاملے کو سلجھانے کے بارے میں کوئی دوسری ایکسپلینیشن ہو ہی نہیں سکتی، سوچ نہیں سکتا کوئی. مسز ہیڈا آر آؤٹ ٹو بی، یا کوئی اور ایکسپلینیشن ہونی چاہیے. ہیڈا آئی سی، میں سمجھ گئی. اب جج بریک اسے یہ نہیں کہتا ڈائریکٹ کہ وہ پسٹل تم نے اسے دیا ہوگا. جج بریک اس کو یہ بتاتا ہے کہ تمہارا بچنے کا راستہ کیا ہے. یہ انڈرسٹوڈ ہے کہ پسٹل تم نے ہی دیا ہے. بچنے کا راستہ یہ ہے کہ تم یہی کہنا کہ پسٹل مجھ سے، میرے گھر سے چوری ہوا تھا. ہیڈا آئی سی. بریک looks at her for a moment، تھوڑی دیر کے لیے اسے معنی خیز انداز میں دیکھتا ہے. Allard Lodbrok was here this morning, wasn't he؟ Allard Lodbrok دن کو یہاں پر آیا تھا نا صبح، کیا نہیں آیا تھا؟ ہیڈا yes، ہاں آیا تھا. Were you alone with him؟ کیا تم اس کے ساتھ اکیلی تھی؟ For a few moments، تھوڑی دیر کے لیے اکیلی تھی. بریک You didn't leave the room while he was here؟ کیا جب وہ یہاں پر تھا تم نے لمحہ بھر کے لیے بھی کمرہ نہیں چھوڑا تھا؟ No، نہیں. بریک Think again، دوبارہ سوچو. Are you sure you didn't go out for a moment؟ کیا تم لمحہ بھر کے لیے بھی باہر نہیں گئی تھی؟ Oh yes۔ اب جب اس نے اس بات پر زور دیا تو ہیڈا کو سمجھ آ گئی کہ یہ مجھے کہانی سکھا رہا ہے. Oh yes، I might have gone into the hall۔ ہاں میں تھوڑی دیر کے لیے ہال میں گئی تھی. Just for a few seconds، کچھ سیکنڈز کے لیے. بریک And where was your pistol case during this time؟ اور اس وقت میں تمہارا پسٹل کہاں رکھا ہوا تھا؟ پسٹل کا کیس ڈبہ کہاں رکھا تھا؟ ہیڈا I had locked it in that، میں نے تو اس باکس کو، پسٹل کیس کو لاک میں رکھا ہوا تھا. بریک مسز ہیڈا، وہ اشارہ کرتا ہے مسز ہیڈا یہ کیا کہہ رہی ہو؟ ہیڈا بات سمجھ آتی. اٹ واز لینگ اوور دیئر آن مائی رائٹنگ ٹیبل، کہتے ہاں وہ میری رائٹنگ ٹیبل پر رکھا ہوا تھا. جج بریک اسے سمجھا رہا ہے کہ تم نے کورٹ میں اگر مسئلہ آ جائے تو تم نے کیا کہنا ہے. بریک اصل میں یہ بات اس طرح سے کر کے جج بریک اس کے دل میں جگہ بنانا چاہتا ہے، سمپیتھی اسے دے رہا ہے اور اسے اپنے کنٹرول میں لے رہا ہے اور اس کا دلدار بن رہا ہے. بریک ہیو یو لک ٹو سی if both the pistols are still there؟ کیا تم نے ابھی تک دیکھا ہے کہ تمہارے دونوں پسٹل وہاں پر موجود ہیں؟ No، نہیں. You needn't bother، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. I saw the pistol Lodbrok had when they found him، میں نے دیکھا ہے وہ پسٹل لوبوگ کے پاس تھا جب لوگوں نے مردہ لوبوگ کو وہاں پر پایا. I recognized it at once، میں نے فوراً وہ پسٹل تمہارا وہاں پر پہچان لیا. From yesterday، کیونکہ میں نے کل بھی وہ پسٹل تمہارے ہاتھ میں دیکھا تھا جب تم نے اسی پسٹل سے میرے اوپر گولی چلائی تھی. And other occasions، اور میں نے دوسرے موقعوں پر بھی وہ پسٹل دیکھا تھا، سو میں نے پہچان لیا. ہیڈا ہیو یو گاٹ اٹ، کیا تم نے پہچان لیا، سمجھ گئے تم؟ بریک نو دا پولیس ہیو اٹ، نہیں سوری، ہیو یو گاٹ اٹ، کیا تم نے پسٹل وہاں سے واپس لے لیا، چرا لیا، اب حاصل کر لیا میرا پسٹل؟ نو دا پولیس ہیو اٹ، نہیں وہ پسٹل تو پولیس کے پاس ہے، تھریٹ باقی ہے. ہیڈا واٹ ول دا پولیس ڈو ود دس پسٹل، پولیس اس پسٹل کے ساتھ کیا کرے گی؟ ٹرائی ٹو ٹریس دا اونر، شاید وہ اس کے مالک کو تلاش کرنے کی کوشش کرے.
डू यू थिंक दे विल सक्सीड? तुम सोचते हो क्या वो कामयाब होंगे? लीन्स डाउन एंड विस्पर्स, झुक जाता है और सरगोशी करता है, नो हैडा गॉबलर, नॉट एज लॉन्ग एज आई होल्ड माई टंग। उस वक्त तक नहीं हैडा गॉबलर, गॉबलर असल हैडा, टेजमैन वाले नहीं, उस वक्त तक वो नहीं पहुंच सकते जब तक कि मैं अपनी ज़बान बंद रखूं। अब मेरे ऊपर, मैं ज़बान बंद रखूंगा तो वो तुम तक नहीं पहुंच सकते। लुक्स नर्वसली एट हिम, घबरा कर देखती है बेचैन होकर। एंड इफ यू डोंट, अगर तुम खामोश ना रहो तो, अगर तुम अपनी ज़बान बंद ना रखो तो फिर, ज़बान बंद नहीं रखेगा तो फिर क्या होगा? ब्रैक shrugs his shoulders, अपने कंधों को उचकाता है, ऊपर कंधे करता है। You could always say he had stolen it, तुम हमेशा की तरह कह सकती हो कि उसने तो पिस्टल चुराए थे। अब ब्रैक ने कहा कि जब तक मैं बोलूंगा नहीं तब तक तुम्हारा पता नहीं चल सकता। इसका मतलब हैडा, तुम मेरी मरहून मिन्ना तो मेरी ज़बान के नीचे हो, मैं बोलूंगा तुम फंस जाओगी। हैडा कहती है कि अगर तुम ज़बान खोल दो अपनी तो फिर। जज ब्रैक कहता है कि फिर तुम सूली पर चढ़ जाओगी। उसने कहा नहीं, बस फिर तुमने इतना कहना है कि ये पिस्टल मेरे घर से चुराए गए थे। हैडा इस पर ज़्यादा परेशान हो जाती है कि अगर कौम को, लोगों को ये पता चल गया कि पिस्टल मेरे घर से लोग ने चुराया है तो लोगों को पता चलेगा, उस बदनाम ज़माना का ताल्लुक इस औरत के साथ था और स्कैंडल सामने आ जाएगा कि इसका पिस्टल यहाँ से क्यों चुराया गया। तो ये जज ब्रैक की पिछली बात से कंट्रास्ट है, लेकिन ये उससे बड़ी खौफनाक बात थी। तो इस बात पर हैडा कहती है, आई वुड रादर डाई, मैं इससे बेहतर है मर जाऊंगी। ये एक्सेप्ट करने की बजाय कि मेरे घर से पिस्टल उस बदनाम ज़माना ने चुराया है, इससे बेहतर है कि मैं मर जाऊंगी। ब्रैक स्माइल्स, मुस्कुराता है। पीपल से दैट, लोग ऐसा कहते ज़रूर हैं कि मैं मर जाऊंगी, दे नेवर डू इट, और कभी मरते नहीं हैं। पीपल से दैट, लोग कहते हैं कि हम मर जाएंगे, दे नेवर डू इट, लेकिन वो कभी भी मरते नहीं हैं, स्कैंडल बर्दाश्त करते हैं। हैडा नॉट रिप्लाइंग, जवाब न दें। एंड सपोज द पिस्टल वॉजंट स्टोलन, अच्छा अगर ये ऑप्शन आ जाए कि पिस्टल चोरी ही नहीं हुए थे, एंड दे ट्रेस द ओनर, और वो ओनर को तलाश कर लें, यानी कि मुझे, व्हाट देन, तो तीसरा ऑप्शन क्या है? ब्रैक, देयर विल बी स्कैंडल हैडा, हैडा फिर तो पक्का स्कैंडल होगा कि तुमने पिस्टल दिया है और तुम्हारा उसके साथ माशका था। हैडा, स्कैंडल, तो ये एक बदनामी, स्कैंडल। ब्रैक, यस अ स्कैंडल, हाँ एक स्कैंडल। आई थिंक यू आर सो फ्राइटेंड ऑफ, वो चीज़ जिससे तुम बहुत ज़्यादा डरी हुई हो। यू विल हैव टू अपीयर इन कोर्ट टुगेदर विद मैडम मोज़ेल डैनियल, तुम्हें मैडम मोज़ेल डैनियल तवाइफ, अगली बदनाम ज़माना औरत के साथ इकट्ठे कटहरे में, कोर्ट के कटहरे में अपीयर होना पड़ेगा। तुम्हारा स्टैंडर्ड मैडम मोज़ेल के बराबर होगा। शील हैव टू एक्सप्लेन हाउ इट ऑल हैपेंड, और फिर मैडम मोज़ेल वहाँ पर एक्सप्लेन करेगी कि हादसा कैसे पेश आया। वाज इट एन एक्सीडेंट, क्या ये एक हादसा था, और वाज इट होमोसाइड, या ये एक कत्ल था। होमोसाइड, कत्ल। Was he about to take the pistol from his pocket to threaten her? या तो लोबोग अपनी जेब से पिस्टल निकाल रहा था ताकि वो मैडम मोज़ेल को थ्रेट करे, और पिस्टल चल गया। And did it go off, और पिस्टल फिर चल गया। Or did she snatch the pistol from his hand? या इस तवाइफ ने उसके हाथ से पिस्टल छीन लिया था, क्योंकि ये बड़ी लड़ाकी औरत है। शूट हिम, और पिस्टल छीन के लोबोग को ही मार डाला, कि लोबोग एक तवाइफ के हाथों मर गया। एंड देन पुट इट बैक इन हिज पॉकेट, और फिर उसने उस पिस्टल को
लोबो की पॉकेट में डाल दिया ताकि पुलिस ये सोचे कि पिस्टल इसके जेब में ही चल गया। शी माइट इजीली हैव डन इट, और वो औरत तो आसानी के साथ ये कर भी सकती है, किसी को मार भी सकती है। शी इज अ रिसोर्सफुल लेडी, वो ताकतवर लेडी है। मैडम मोजेल डैनियल है वो, मैडम मोजेल डैनियल ताकतवर लेडी। हैडा को अब एक नई उलझन में डाल दिया गया है कि अगर कोर्ट में केस किया तो तुम एक तवाइफ के साथ दोगे, तवाइफ के साथ ठहरोगी और तुम्हारा मकाम वो होगा। हैडा, बट आई हैव नथिंग टू डू विद दिस रिपल्सिव बिजनेस, लेकिन इस डिस्गस्टिंग नफरत अंगेज मामले के साथ मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। ब्रैग, नो नहीं, बट यू विल हैव टू आंसर वन क्वेश्चन, लेकिन तुम्हें एक सवाल का जवाब देना पड़ेगा। Why did you give Allard Lobo this pistol? तुमने Allard Lobo को ये पिस्टल क्यों दिया था? And what conclusion will people draw when it is proved? सोचो कि लोग क्या नतीजा अख्स करेंगे जब ये साबित हो जाएगा You did give it to him, कि तुमने पिस्टल खुद उसको दिया था। Hedda bows her head, अपने सर को झुका लेती है। That's true, सच है। I hadn't thought of that, मैंने ये तो सोचा भी नहीं था। Black, well, luckily there's no danger as long as I hold my tongue. ठीक है, खुशकिस्मती से कोई खतरा भी नहीं है जब तक कि मैं अपनी ज़बान बंद न रखूं। यानी कि वो कहता है कि हर तरह से तुम घिर चुकी हो हैडा, बस तुम एक चीज़ की मरहून मिन्नत हो, वो ये कि जज ब्रैक अपनी ज़बान न खोले और इसके अगेंस्ट तो बहुत कुछ देना पड़ेगा, फिर आई लव यू करना पड़ेगा। ब्रैक का फुल कंट्रोल। हैडा लुक्स अप एट हिम, देखती है ब्रैक को। इन अदर वर्ड्स, आई एम इन योर पावर जज, दूसरे अल्फाज में जज मैं तुम्हारे कंट्रोल में आ गई, तुमने मेरे ऊपर ताकत गेन कर ली। फ्रॉम नाउ ऑन, अब के बाद यू हैव गॉट यूर होल्ड ओवर मी, तुमने मेरे ऊपर कंट्रोल गेन कर लिया। ब्रैक विस्पर्स मोर स्लोली, आहिस्ता से सरगोशी करते हुए अंदाज में। हैडा, माय डियर रेस्ट बिलीव मी, मेरी प्यारी मुझ पर यकीन करो। आई विल नॉट अब्यूज माई पोजीशन, मैं अपनी इस अथॉरिटी को अब्यूज़ नहीं करूँगा, मैं अथॉरिटी का सही इस्तेमाल करूँगा। मैं तुम्हें ज़्यादा कुछ करने पर मजबूर नहीं करूँगा। मैं अगर तुम्हारे ऊपर पावर गेन कर चुका हूँ तो तुम इसको एक्सेप्ट करो और मेरी रहो। मैं अपनी अथॉरिटी का मिस यूज़ नहीं करूँगा। हैडा, नेवरदलेस आई एम इन योर पावर, कुछ भी हो मैं तुम्हारे कब्जे में हो गई। डिपेंडेंट ऑन योर विल, तुम्हारी ख्वाहिश के ऊपर मेरा इन्हिसार हो गया। एंड योर डिमांड्स, और तुम्हारे डिमांड्स पर, तुम जो डिमांड करो मेरी ज़िंदगी वो पूरा करेगी। नॉट फ्री, मैं अब आज़ाद नहीं। स्टिल नॉट फ्री, मैं आज़ाद नहीं। राइजेस पैशनेटली, जज्बात से भरपूर उठ खड़ी होती है। नो, आई कुडंट बेयर दैट, मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकती कि मैं किसी के कंट्रोल में हूँ। नो, नहीं। ब्रैक looks half derisively, वो तकरीबन मोकिंग अंदाज में उसके तरफ देखता है। तंजिया, derisively तंजिया अंदाज में देखता है। Most people resign themselves to the inevitable, बहुत सारे लोग नागुज़ीर बलाओं के आने पर सरेंडर कर दिया करते हैं। जब इनएविटेबल जज ब्रैक जैसे लोग आते हैं, जब कोई रास्ता नहीं रहता, उस वक्त लोग क्या कहते हैं, रिज़ाइन करते हैं, सरेंडर करते हैं। सूनर और लेटर, जल्दी या देर से। हैडा रिटर्न्स हिज गेज, दोबारा घूर कर देखती है। पॉसिबली दे डू, हाँ लोग रिज़ाइन कर देते होंगे।
She goes across to the writing table. Writing table کے پاس جاتی ہے. Represses an involuntary smile. اور وہ وہاں پر بغیر سوچ سمجھے ایک دم سے مسکراہٹ دیتی ہے. And says in Tasman's voice. اور اپنی آواز کو ایسے کر لیتی ہے جیسے ٹیزمن بول رہا ہو, یعنی کہ ٹیزمن کا انداز اپنا لیتی ہے. اور کیا کہتی ہے ٹیبل کے قریب جا کر, جہاں پر جارج بیٹھا ہوا ہے, ٹیزمن اور ٹھیا بیٹھی ہوئی ہے. Well, George, think you will be able to manage what? کیا سوچتے ہو کہ تم یہ مینج کر لو گے یہ مسودہ؟ واٹ کیا کہتے ہو؟ اب یہ واٹ کا ذکر, واٹ کا ڈائلاگ جو کہتا تھا وہ ٹیزمن کہتا تھا پورے ڈرامہ میں. ٹیزمن, heaven knows dear, خدا جانتا ہے پیاری ہیڈا, this is going to take months and months, یہ تو کئی مہینے لے گا ہم سے کام. ہیڈا in the same tone as before, ویسا ہی انداز اپناتی ہے جیسا کہ ٹیزمن کا تھا. fancy that, واجب, خدایا, واجب, خدایا. runs her hands gently through Mrs. Elsted's hair, اور اپنی انگلیوں کو مسز ایلسٹیڈ کے بھاری بھرکم بالوں کے اوپر پھیرتی ہے. doesn't it feel strange, ٹھیا عجیب و غریب تو نہیں لگ رہا نا تمہیں؟ Here you are working away with Tasman just the way you used to work with Alan Lobo. تم یہاں پر بیٹھی کام کر رہی ہو ٹیزمن کے ساتھ ایسے ہی انداز میں, just the way you used to work, جیسے تم کام کیا کرتی تھی آئلر لوبو کے ساتھ بیٹھ کر. اب جیلسی میں ہیڈا کے اندر کہ اس کے ہسبینڈ کو چرا لیا گیا, اور مسز ایلسٹیڈ جو کہ سلی ویمن ہے اس کے اندر اتنی زرخیزی اور ایبلٹی ہے وہ کسی کو بھی اپنے ساتھ کر سکتی ہے. لوگ تیار ہو جاتے ہیں اس کے ساتھ کام کرنے کے لیے. مسز ایلسٹیڈ, oh if only I can inspire your husband too, اے کاش کہ میں تمہارے ہسبینڈ کو بھی انسپائر کر سکوں, اس کو بھی میں انرجیٹک کر سکوں یہ اچھا کام کرے. oh it will come in time, ایسا ہوگا وقت آنے پر. ٹیزمن, yes do you know ہیڈا تم جانتی ہو, I really think I am beginning to feel a bit, میں محسوس کرنا شروع کر دیا ہے میں نے کہ مجھے انسپائر کر رہی ہے یہ لیڈی. well that why, اس طرح سے, but you go back and talk to Judge Bragg, لیکن تم جاؤ اور جج بریک سے گلاں باتاں کرو, گپ شپ کرو. ہیڈا, can't I be of use to you too, کیا میں تم دونوں کے استعمال کی نہیں رہی in any way, کسی طرح سے بھی؟ کیا میں ٹیزمن تمہارے اور ایلسٹیڈ کے اب قابل نہیں رہی, کسی کام کی نہیں رہی؟ ٹیزمن, نو none at all, نہیں ہمیں تمہاری ضرورت نہیں ہے. ٹرنس his head, اپنا سر موڑتا ہے. you will have to keep ہیڈا company from now on, جج ذرا تم ہیڈا کو آج کے بعد ذرا کمپنی دیا کرو. and see she doesn't get bored, اور دیکھو کہ ہیڈا بور نہ ہو. if you don't mind, اگر تم ناراض نہ ہو تو, یعنی کہ وہ ہینڈ اوور کر دیتا ہے ہیڈا کو ٹیزمن کے, سوری بریک کے. بریک گلانسز ایٹ ہیڈا کو گھورتے ہوئے. It will be a pleasure, یہ بڑی خوشی کی بات ہوگی. ہیڈا, thank you but I am tired this evening, شکریہ تمہارا لیکن میں اس شام تو تھک گئی ہوں. I think I will lie down on the sofa in there, میں اندر جا کر صوفے پر تھوڑی دیر آرام کر لیتی ہوں. for a little, تھوڑی دیر کے لیے. while. Husband, yes dear, do what, ہاں ڈیئر جاؤ کرو ایسا, اور کیا. ہیڈا goes into the rear room, ہیڈا پچھلے کمرے میں چلی جاتی ہے. draws the curtains behind her, اپنے پیچھے پردے کو بھی کھینچ دیتی ہے. short pause, تھوڑا سا وقفہ آتا ہے. suddenly she begins to play a frenzied dance melody, تھوڑی دیر کے بعد فرینزائڈ وائلڈ قسم کے ڈانس والا میوزک آن دا پیانو، وہ پیانو کے اوپر بجانا شروع کر دیتی ہے. وہ پیانو کے اوپر بجاتی ہے جنگلی ڈانس والا میوزک. یہ میوزک جو بجا رہی ہے در حقیقت یہ جنگلنگ کو شو کرتا ہے، جو کہ ہیڈا گیبلر کے اپنے اندر جو جنگلنگ ہو رہی ہے. مسز ایلسٹیڈ
starts up from her chair, اپنی چیئر پر چونک پڑتی ہے اس وائلڈ ڈانس میوزک کو سن کر. Oh, what's that? یہ کیا ہے؟ ٹیزمین runs to the doorway. ٹیزمین بھاگتا ہے پچھلی گیلری کی طرف. Hedda dear, please don't play dance music tonight. آج رات تو ڈانس میوزک مت چلاؤ. Think of Auntie Rina. آنٹی رینا کے بارے میں سوچو. اینڈ آلٹ, اور آئلٹ کے بارے میں سوچو. آئلٹ کی ڈیتھ ہوگی, آنٹی رینا کی ڈیتھ ہوگی. ڈیتھ والی نائٹ کو میوزک مت چلاؤ. ہیڈا puts her head through the curtains. اپنا سر دو پردوں کے درمیان میں سے نکالتی ہے باہر. اینڈ آنٹی جوجو, اور آنٹی جوجو کے لیے بھی نہیں چلانا چاہیے میوزک. اینڈ آل دا ریسٹ آف دیم, اور تم تمام لوگ جو باہر بیٹھے ہو تمہارے لیے یہ میوزک کا نہیں ہونا چاہیے, میوزک نہیں چلانا چاہیے. فرام ناؤ آن آئی ول بی کوائٹ, اب رہوں گی میں بالکل خاموش آج کے بعد. شی کلوز دا کرٹنز بیہائنڈ ہر, اپنے پیچھے کارٹن کو, پھر کارٹن کو گرا دیتی ہے اور پیچھے چلی جاتی ہے. ٹیزمین ایٹ اے رائٹنگ ٹیبل, رائٹنگ ٹیبل پر بیٹھا ہوا ٹیزمین کیا کہتا ہے ایلسٹیڈ سے. اٹ distresses her to watch us doing this. اس طرح سے میں اور تم بیٹھ کر جب کام کر رہے ہیں, یہ سین distresses her, یہ سین ہیڈا کو مایوس کرتا ہے. I say Mrs. Elstead, I have an idea. میں کہوں گا مسز ایلسٹیڈ, ایک میرا خیال ہے. Why don't you move in with Auntie Jojo? تم آنٹی جوجو کے گھر پر کیوں نہیں چلی جاتی. I'll run over each evening, میں ہر شام کو وہاں پر پہنچ جاؤں گا. And we can sit and work there. What? ہم وہاں پر بیٹھ جائیں گے اور وہاں پر اکٹھے بیٹھ کے کام کریں گے. کیا کہتی ہو؟ اب آنٹی جوجو اکیلی, وہاں پر اگر ایک اور زرخیز لڑکی پہنچ جاتی ہے اور پیچھے ٹیزمین بھی پہنچ جاتا ہے تو آنٹی جوجو اور ٹیزمین کا گھر کمپلیٹ ہو جاتا ہے. ہیڈا فالتو. مسز ایلسٹیڈ, یس دیٹ مائٹ بی دا بیسٹ پلان, یہ سب سے اچھا پلان ہو سکتا ہے. ہیڈا فرام دا ریئر روم, ریئر روم سے آواز دیتی ہے. آئی کین ہیئر وٹ یو آر سینگ ٹیزمین, ٹیزمین مجھے آواز آ رہی ہے, میں سن رہی ہوں تم جو کچھ کہہ رہے ہو. بٹ ہاؤ شیل آئی اسپینڈ دا ایوننگز آؤٹ دیئر, لیکن تمہارے بغیر میں یہاں پر شامیں کیسے گزاروں گی, میرا کیا ہوگا. ٹیزمین لوکنگ تھرو ہز پیپرز, اپنے پیپرز کے اندر سے آنکھیں اٹھا کر کہتا ہے. او آئی ایم شیور جج بریک ول بی کائنڈ انف ٹو کم اوور. میرے خیال میں جج بریک جو ہے وہ کافی مہربانی کرے گا کہ وہ تمہارے پاس آ جایا کرے گا. اینڈ کیپ یور کمپنی, اور وہ تمہیں یہاں پر اچھی کمپنی دے گا. You wouldn't mind my not being here, judge. جج میرا یہاں پر ہونا تمہیں برا تو نہیں, میرا یہاں پر نہ ہونا تمہیں برا تو نہیں لگے گا. بریک اور چاہتا کیا ہے. In the armchair called gaily, in the armchair, اتھارٹی والی چیئر میں اب کون بیٹھا ہوا ہے, بریک. called gaily, خوشی خوشی کہتا ہے. I'll be delighted, میں بہت خوش ہوں گا. Mrs. Tasman, I'll be here every evening, میں ہر شام یہاں آ جایا کروں گا. We will have great fun together, اکٹھے ہم بڑا مزہ لوٹیں گے. You and I, تم اور میں. ہیڈا لاؤڈ اینڈ کلیئر, اونچی آواز میں واضح ہو کر. ہیڈا یس دیٹ ول سوٹ یو, ہاں جج بریک یہ کارنامہ تمہیں بہت سوٹ کرتا ہے. ووڈنٹ اٹ, کیا نہیں. جج دا اونلی کاک آن دا ڈنگ ہل, تم وہ ککڑ ہو, وہ فخر والے سنہرے جاوا لاکھے مرغے ہو جو کہ گوبر کے اوپر ٹھہرا ہوتا ہے. تم گند کے اوپر ٹھہرے والے فخر والے مرغے ہو. دس از دا ٹوٹل ایکسپلینیشن آف دا جج بریک, کہ کس طرح کا آدمی ہے. تم وہ فخر والے ککڑ ہو جو کہ گند کے اوپر ٹھہرتا ہے. A shot is heard from the rear room. A shot is heard from the rear room. پچھلے کمرے سے گولی چلنے کی آواز آتی ہے. Tasman, Mrs. Elstead and Judge Bragg start from their chairs.
एल्स्टेड जज और टैजमैन अपनी कुर्सी पर चौंक पड़ते हैं. टैजमैन, ओह, शी इज प्लेइंग विद दोज पिस्टल्स अगेन. मेरे ख्याल में वो दोबारा उन्हीं पिस्टल्स के साथ खेल रही है. ही पुल्स द कर्टन्स असाइड, रन्स इन. वो पर्दों को हटाता है, अंदर भागता है. मिसेस एल्स्टेड फॉलोज हिम. मिसेस एल्स्टेड भागती है पीछे टैजमैन के. हैडा इज लेइंग डेड ऑन द सोफा. सोफे के ऊपर हैडा मुर्दा पड़ी हुई है. कन्फ्यूजन एंड शouting. तमाम लोग गूं गूं कन्फ्यूज होते हैं और वो आहो बका करते हैं, आवाज़ें निकलते हैं. हैडा, ओ हैडा, ओ. बर्सा इंटर्स इन अलार्म. बर्सा चौंक कर आती है फ्रॉम द राइट साइड से. टैजमैन स्क्रीम्स टू ब्रैक. चीख कर ब्रैक से कहता है. शी हैज शाउट हरसेल्फ. इसने अपने आप को गोली मार दी. शाउट हरसेल्फ इन द हेड. अपने आप को सर में गोली मार दी. फैंसी दैट. सोचो तो, इस लड़की ने उम्दा किया. इसने अपने आप को गोली मारी और वो भी सर में मारी. हैडा ने गोली सर में शायद इसलिए मारी क्योंकि उसका दोस्त वो काम नहीं कर सका. उसने अपने सर में गोली नहीं मारी थी, फ़ख्र की अलामत नहीं पड़ा था. हैडा को वो काम खुद करना पड़ा. ब्रैक हाफ पैरालाइज्ड इन द आर्म चेयर. आर्म चेयर में आध मोया हुआ. आध मोया लड़खड़ाता हुआ, जैसे पैरालाइज हो. बट गुड गॉड, लेकिन ओ खुदाया, पीपल डोंट डू सच थिंग्स. लोग ऐसा नहीं करते. उसने पहले कहा था, ब्रैक ने, लोग कहते ज़रूर हैं कि वो गोली मार देंगे, अपने आप को मर जाएंगे, लेकिन लोग मरते नहीं हैं. लेकिन यहाँ पर जज ने कहा लोग तो ऐसा नहीं करते. इट्स मीन दैट कि इब्सन वांट टू से, इब्सन ये कहना चाहता है कि औरत किसी के कंट्रोल में अब मज़ीद नहीं आएगी. कंट्रोल में किसी के नहीं आएगी अब, और वो अपने आप को गोली मार देगी. बेहतर है. द पॉइंट्स फॉर रिमेम्बरेंस इज दैट जज ब्रैक जो चाहता था वेमेन के ऊपर एज अ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द मेन कि वेमेन के ऊपर अथॉरिटी कायम की जाए, उसको राज या उसके सीक्रेट्स या उसको किस तरह कंट्रोल में लाया जाए. ही इज़ फेल्ड. नाकाम हो गया. हैडा जो ब्रैक सोचता है कि ऐसा नहीं करती, औरतें नहीं कर सकती, उसने डॉल्स हाउस की नूरा की तरह जंप ले लिया, एक बड़ा स्टेप ले लिया, अपने आप को किल कर दिया, लेकिन किसी के कंट्रोल में नहीं आई. हैडा की ट्रेजेडी. हैडा रिप्रेजेंटेटिव है 20th सेंचुरी की लेडीज़ की, जो कि दो चीज़ों में बटी हुई है, लिबर्टी के अंदर और कन्वेंशंस के अंदर. उसने सुसाइड, वो नोरेटिक बन गई, वो सैकी बन गई, आखिर उसने सुसाइड कर ली. उसकी ट्रेजेडी हो गई. उसके अंदर तमाम तरह एलिमेंट्स मौजूद थे जो एक इंसान के अंदर होने चाहिए थे. जिंदा सलामत औरत के अंदर जो ट्रू चीज़ें थी होनी चाहिए थी वो मौजूद थी, लेकिन वो नाकाम हो गई. वो उसने ट्रेजेडी आखिर अपनी मीट, क्योंकि कन्वेंशंस के साथ वो टकरा गई. वो जो चाहती थी उसकी डिज़ायर सारी फुलफिल नहीं हुई. एट द सेम टाइम ड्रामे के अंदर एक पॉजिटिव पहलू भी है. पॉजिटिव पहलू ये है कि एल्स्टेड टैजमैन जो कि सिंपल पीपल हैं, उनका फिर से पेयर बन गया है. वो दोबारा अपना काम कंटिन्यू है, ज़िंदगी कंटिन्यू है. जो करैक्टर तसादम कर रहे हैं या सेक्सुअल पॉलिटिक्स में हिस्सा ले रहे हैं, उनके साथ प्रॉब्लम हो रहे हैं, ट्रेजेडी हो रही है. सो दिस इज लेक्चरर एम के भुट्टा. 033346555305 or 031346555305. This is Unpopular Acute Academy of English Literature and Law. For online studies you can come on my Skype. Skype is lecturer MK Bhutta. LECTURER MKBHUTTA Bhutta. फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, उस पर भी लेक्चरर एम के भुट्टा.
आप सर्च करेंगे. So nice of you and enjoy this song. Today there is heavy raining. There is a storm in Lahore. Today is 21st August 2015. You are listening the voice as well. What a beautiful weather is here. जिंदगी तमाशा बनी दुनिया दा हासा बनी किते भी न प्यार मिले जिंदगी तमाशा बनी दुनिया दा हासा बनी किते भी न प्यार मिले जिंदगी तमाशा बनी दुनिया दा हासा बनी अपना बेगाना होया बैरी समाना होया किते ना करार मिले जिंदगी तमाशा बनी दुनिया दा हासा बनी बाकी रह गया एदे कोलों वध केड़ा दुख बाकी रह गया सजना तो वख होई गलियां दा कख होई मेरी दीदार मिले जिंदगी तमाशा बनी दुनिया दा हासा बनी गए ने चा मेरे उखड़े ने सा